अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम लेक्चर नंबर 39 स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि जुमला फेलिया में हम किस तरह से नफी का मफहूम पैदा कर सकते हैं या किस तरह से हम सवालिया मफहूम पैदा कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा कि नफी के लिए हमें दो हरूफ चाहिए होंगे, एक है मा और दूसरा है ला। माँ और ला, आप जुमला इस्मिया में भी इनसे आप फेमिलियर हैं, मैंने इनके बारे में आपको बताया था जुमला इस्मिया के दौरान कि ये दोनों नफी के लिए इस्तेमाल होते हैं। माइक जिनके म्यूट है वो जिनके अनम्यूट है वो प्लीज म्यूट कर लें। और अब हम सवालिया के लिए देखेंगे, तो सवालिया को भी हम जुमला इस्मिया में कर चुके थे, उसकी एक पिक्चर आ चुकी भी है। ये सब जो है, ये जितने अल्फाज हैं ये सवालिया के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। और ये अब जुमला फेलिया में भी मैं इनका इस्तेमाल आपको बताऊंगी कि कैसे इनसे जुमला फेलिया में क्या असर पड़ता है। तो चलिए इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जुमला फेलिया में नफी का इस्तेमाल देखेंगे और फिर उसके बाद हम सवालिया की तरफ आएंगे। तो जुमला फेलिया, जब क्योंकि मैंने ये नहीं लिखा कि फेल माजी या फेल मुदारे, मैंने लिखा जुमला फेलिया। जब जुमला फेलिया की बात हो रही है तो इसका मतलब कि दो तरह के जमानों की बात हो रही है, जिसमें एक है फेल माजी और दूसरा है फेल मुदारे। और फेल माजी में आपको पता है कि गुजरा हुआ जमाना इस्तेमाल होता है और फेल मुदारे में हाल या मुस्तकबिल दोनों इस्तेमाल होते हैं। अब जब हम इसमें नफी का, इन दोनों को मैं लेके अगठा लेके चलूंगी ताकि आपको एक तो इनकी गर्दान की भी साथ साथ प्रैक्टिस होती जाए और फिर माजी और मुदारे में फर्क का भी पता चलता जाए, और इन दोनों के लिए कौन से हरूफ नफी के लिए इस्तेमाल होते हैं वो भी आपको साथ साथ पता चलता जाए। तो पहले हम माजी को देखते हैं। फेल माजी में नफी के लिए हर्फ मा इस्तेमाल होता है, मा नफी। ठीक है, फेल माजी के लिए कौन सा हर्फ इस्तेमाल होता है? मा। और ये कोई भी फर्क नहीं, कोई तब्दीली नहीं लेके आता। जुमला इसमें में जैसे कि हमने सीखा था ना कि मा जो है वो खबर को नस्ब में ले जाता है, ठीक, और वो उसको वो इस्मु माँ और खबरू माँ बन जाता था, उसमें ऐसी एक तब्दीली थी। लेकिन जुमला फेलिया में ये कोई तब्दीली नहीं लेकर आता, किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं होता, सिर्फ तर्जुमे में नहीं का मफहूम पैदा करेगा, नफी का मफहूम पैदा करेगा। अब हम फिर मुदारे को देखते हैं। फेल मुदारे में नफी के लिए हर्फ मा और ला, ठीक है, मा नफी और ला नफी दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं। हर्फ जो है यानी कि मा तो जो है ना ये सिर्फ माजी के लिए इस्तेमाल होगा, लेकिन जो मुदारे है उसमें मा और ला दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं। ठीक, तो ये दो मेन हरूफ हैं जो जुमला फेलिया में नफी का मफहूम पैदा करेंगे। तो मा किसके लिए था? माजी के लिए। और मुदारे के लिए मा और साथ साथ ला भी है, मतलब दोनों हैं फिर इसमें। ठीक, चले इंशाल्लाह अब हम इनकी कुछ कुरान पाक से एग्जांपल्स भी देखते हैं। जैसे कि मैंने आपके सामने अब ये दो आयत रखी हैं। पहली आयत में मैंने जो हर्फ मा जो नफी है वो मैंने पहले से ऑलरेडी लिख के रखा हुआ है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि इस टाइम हम मा को एज ए नफी के तौर पर हम समझ रहे हैं। मा हर्फ नफी। अब है कफौरा। ये कफौरा जो है तीन हरूफ है, तीनों के ऊपर देखें जबर है, जिससे हमें ये बहुत क्लियर निशानी मिल रही है कि ये फेल है, इस्म नहीं है, क्योंकि ना तो इसके ऊपर कोई अल नजर आ रहा है ना ही कोई तनवीन नजर आ रही है, जो कि इस्म की निशानियां होती हैं मेन। तो इसलिए ये इस्म नहीं है, ये फेल है। अब अगर फेल है तो कौन सा फेल है? आया फेल माजी है या फेल मुदारे? तो हमें ये देखना पड़ेगा। अब इसमें क्या है सिलसिला कि फेल मुदारे के लिए आप सबको पता है कि शुरू में अलामत मुदारे होती है, यहाँ पे कोई अलामत मुदारे नहीं है। और फेल मुदारे के आखिरी हर्फ के ऊपर पेश होती है, यहाँ पे कोई पेश भी मौजूद नहीं है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये फेल मुदारे नहीं है बल्कि फेल माजी है। ठीक, तो ये कफौरा क्या हुआ? फेल माजी। का फौरा इसके रूट लेटर्स हो गए। अब हमने देखना है पहले, अब चूंकि ये पहला सीगा है, पहला सीगा, तो इसके अंदर दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं कि इसका फाइल जो है वो जाहिर भी मिल सकता है और जमीर में भी मिल सकता है। लेकिन पहले हमने जाहिर को ढूंढना है, अगर जाहिर ना मिला फिर हम जमीर की तरफ जाएंगे। तो देखते हैं कि क्या इस जितनी आयत है क्या इसके अंदर कोई फाइल मौजूद है या नहीं। तो उसके लिए हम सुलेमानु, अब देखें ये हमें क्लियर जो है हालत रफा में नजर आ रहा है।
یہ ہمیں کلیئر حالت رفع میں نظر آ رہا ہے، اور حالت رفع میں جو اسم جملہ فعلیہ میں آئے وہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ فاعل ہوتا ہے. تو یہ اس وقت کیا ہے؟ فاعل. ٹھیک، کیونکہ یہ رفع حالت میں ہمیں اسم مل گیا تو اس کا مطلب ہے کہ ظاہر فاعل موجود ہے، اب ہمیں ضمیر فاعل ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا، اب فاعل ہو گیا، فعل ہو گیا، جملہ کمپلیٹ ہو گیا، جملہ ایک پورا مکمل بن گیا، جملہ فعلیہ. اب ہم جب ترجمہ کریں گے تو نفی کا مفہوم دیں گے. ٹھیک ہے، تو ترجمہ جب ہم کرتے ہیں تو فاعل سے ترجمے کی شروعات کرتے ہوتے ہیں. تو آپ نے فاعل سے ترجمہ جب شروع کرنا ہے تو کہنا ہے سلیمان علیہ السلام. یہاں پہ میں نے علیہ السلام نہیں لکھا کیونکہ پھر وہ بہت اسپیس بن جاتی ہے، تو وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ آپ نے انبیاء کے ساتھ یہ بولنا ہوتا ہے. سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، تو یہ جو نہیں ہے نا، یہ ماں کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے، نہیں کیا، ورنہ تو اگر ماں نہیں لگا ہوگا تو کیا ہوگا؟ مثبت جملہ بن جائے گا، اور ماں کی وجہ سے نفی جملہ بنا. اب ہم دوسری طرف چلتے ہیں، ظالمونا. تو یہاں پہ یہ جو ظالمو ہے نا، یہاں پہ الف تھا، لیکن وہ جو الف ہوتا ہے وہ جب ضمیر لگتی ہے، مفعول کی ضمیر جب ساتھ اٹیچ ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے پھر وہ الف لکھنے میں نہیں رہتا. لیکن آپ نے اس واو سے سمجھ جانا ہے کہ یہاں پہ یہ جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے، ہم کا صیغہ ہے. یہ بھی فعل ماضی ہے، دیکھیں کیونکہ یہاں پہ فعل مضارع کی کوئی علامت موجود نہیں ہے، اور اس وجہ سے یہاں سے ہمیں یہ پک ہو گیا کہ یہ فعل ماضی ہے، مضارع نہیں. اب اس کے روٹ لیٹرز کیا ہیں؟ وا، لام، میم، اور ہم اس کا فاعل ہے. اچھا، یہ جو نا کی ضمیر ساتھ لگی ہوئی ہے، یہ نا کی ضمیر یہ کیا ہے؟ یہ ہے مفعول، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ جو بھی ضمائر جب فعل کے ساتھ جڑ کر آئیں گی تو وہ ہمیشہ مفعول بنیں گی، کبھی بھی فاعل وہ بن کے نہیں آتی. جو ضمیر ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے، اٹیچ ہوتی ہے، وہ ضمائر جو ضمیر متصل جو ہوتے ہیں وہ مفعول بن کر جملہ فعلیہ میں آتے ہیں. تو یہ اس وقت مفعول ہے. اور اگر میں پوچھوں کہ اس وقت اس نا کی جو ضمیر یہ جو ہے یہ جر ہے یا مجرور ہے یا منصوب، تو مجھے امید ہے کہ آپ بتائیں گی کہ یہ اس وقت منصوب ہے. میرے بچوں کا شور آ رہا ہوگا کیونکہ آج یہاں پہ اسکول میں یہاں چھٹی دی ہوئی ہے کیونکہ بہت زیادہ گرمی ہے. تو اتھورائز چھٹی تھی کہ آج آپ اپنے بچوں کو آپ لوگ گھر میں رکھیں کہ بہت تیز یہاں پہ گرمی ہے. تو بہرحال کوئی بات نہیں. اچھا، یہ جو مفعول، اب یہ جو نا کی ضمیر ہے مفعول ہے اور یہ منصوب ہے. ٹھیک ہے، حالت نصب میں ہے. اب یہاں پہ یہ ظالمو فعل اپنے فاعل اور مفعول سے مل کے پورا ایک جملہ فعلیہ بنا. اب جب ہم ترجمہ کریں گے تو نفی میں کریں گے. اگر جسٹ سپوز کہ یہاں پہ ماں موجود نہ ہوتا تو پھر کیا ہونا تھا کہ ظلمون، کہ انہوں نے ظلم کیا ہم پر. اب جب پیچھے ماں لگ گیا تو اب ترجمہ نفی میں ہوگا اور پھر کہا جائے گا انہوں نے ظلم نہیں کیا ہم پر. ٹھیک ہے، یہ جو نا کی ضمیر ہے یہ ہم کے لیے ہے. انہوں نے ظلم نہیں کیا ہم پر. تو دیکھیں یہاں پہ اب اس طریقے سے آپ نے پہچان کرنی ہے کہ ماں جو ہے یہ فعل ماضی کے اوپر آتا ہے اور نفی بن کر آتا ہے. اچھا، ابھی ہم آگے چلتے ہیں انشاءاللہ. اب جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ماں جو حرف نفی ہے وہ فعل ماضی پہ بھی آتا ہے تو فعل مضارع پر بھی آتا ہے. اچھا، اب یہاں پہ فعل مضارع آ گیا ہے جسے میں نے اس لیے کوشش کی کہ میں دونوں طرح کی آپ کو قرآن پاک سے ایگزامپلز دوں ماں نفی کے ساتھ. ماں حرف نفی ہو گیا. یخدعون، یہ کیا ہے؟ فعل ہے. اور اب میں پوچھوں کہ فعل ماضی ہے یا فعل مضارع، تو یہ ہے جی فعل مضارع. اور پہچان آپ کو کیسے ہوئی؟ شروع میں علامت مضارع لگی ہوئی ہے، آخر میں واو نون ہے، اونا کی آواز آ رہی ہے. اونا کی آواز جو ہے فعل ماضی میں نہیں آتی، فعل مضارع میں آتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ فعل ماضی ہو گیا. اب اس کے روٹ لیٹرز کیا ہے؟ خا، دال، عین. اور اس کا میں اگر پوچھوں کہ اس میں کون سی ضمیر اس میں ہے، کیا ہمیں اس میں فاعل ظاہر ڈھونڈنا پڑے گا یا نہیں ڈھونڈنا پڑے گا، تو یہ وہ ضمائر ہیں، یہ وہ 13 صیغے ہیں جس میں ہمیں فاعل جو ہے اس کے اندر ہی ملتا ہے، ضمیر کی صورت میں کبھی بھی ظاہر فاعل نہیں ملتا. ٹھیک، تو یہ اس کا مطلب ہے کہ یہاں پہ ہم جو ہے وہ فاعل ہے، ہم فاعل ہے.
اب جو اللہ یہ ہم نے آپ کو یاد ہوگا کہ جملہ اسمیہ میں نے بتایا تھا کہ ماں اور اللہ یہ دونوں اکٹھے بھی آتے ہیں. تو جب یہ اللہ کے ساتھ جب ماں آئے گا نا تو پھر تو آپ نے کنفرم سمجھ لینا ہے کہ یہ ماں اس وقت نفی کا ہے, کیونکہ ماں بہت سارے ہیں. ماں استفامیہ بھی ہوتا ہے, ماں موصولہ بھی ہوتا ہے, اس طرح کے اور بھی ماں مصدریہ وغیرہ, یہ انشاءاللہ آگے بھی آپ ساتھ میں سیکھیں گی آگے جا کے کہ ماں کی اور کون کون سی قسمیں ہیں. تو پھر ماں جو ہے نا اکثر مکس ہو جاتا ہے کہ اس وقت یہ کون سا ماں ہے, نفی ہے یا کون سا ہے, استفامیہ ہے یا سوالیہ ہے یا موصولہ ہے. تو اس وجہ سے پھر کیا ہے کہ جب اللہ لگ جائے گا نا تو اللہ کی وجہ سے آپ نے فوراً پہچان لینا ہے کہ اب یہ ماں نفی کا ہی ہوگا. ٹھیک, اور اب جب یہ جو اللہ ہے یہ حسر کے یہ مزید ایک تاکید پیدا کرے گا. نفی کے ایک تاکید, میں بھی ترجمہ آئے گا نا تو پھر آپ اس میں پھر سمجھاؤں گی کہ تاکید کیسے پیدا ہوئی. اچھا, انفسکم یہ ایک مرکب اضافی ہے, مرکب اضافی ہے. اب اس میں ہم نے مضاف کو دیکھنا ہے. ہم کی ضمیر مضاف الیہ ہے, تو ہم سے پہلے والا جو حصہ ہے وہ مضاف ہے, انفسا. تو مضاف کی اب اعرابی حالت جو ہے یہاں پہ ہے نصب, کیونکہ سین کے اوپر زبر نظر آ رہی ہے, انفسا. تو یہاں پہ یہ اعرابی حالت مضاف کی نصب ہے. اور نصب ہے تو کیوں ہے؟ اب جملہ فعلیہ چل رہا ہے, پیچھے فعل موجود ہے, اور کوئی بھی حالت نصب میں جب اسم آ جائے جملہ فعلیہ میں تو وہ کیا بنتا ہے؟ مفعول بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب کہ یہ پورا مرکب اضافی اس وقت مفعول ہے. اچھا, اب یہاں پہ اگلے حرف پہ چلتے ہیں, یہ ہے واو. اور جب جملے کے اندر یہ واو آئے تو زیادہ تر یہ کیا ہوتا ہے کہ واو عطف ہوتا ہے. جب آپ کو حرف عطف مل جائے نا تو اس کا مطلب ہے کہ جو اس حرف عطف سے پچھلا حصہ تھا اس کو اب آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے, اس کو آپ نے مکمل کرنا ہے. تو اب اسے حرف عطف سے پچھلا حصہ جو ہے نا یہاں تک, یہ سارا حصہ ایک پورا جملہ بنے گا. اس وقت یہ جملہ بن رہا ہے جس میں فعل ہے, فاعل ہے اور مفعول ہے. تو یہ پورا مل کے ایک پورا جملہ فعلیہ بنا. ٹھیک, اب ہم اگلے حصے کو کمپلیٹ کرتے ہیں, کیونکہ جب بیچ میں حرف عطف آ گیا تو اس کا مطلب ہے کہ اب اس کے دو پارٹس آئیں گے, اس کے آگے اور پیچھے, لیفٹ رائٹ پہ دو جز آنے چاہیے حرف عطف کی وجہ سے. ٹھیک, اب اس نے ہم نے پہلا والا جو جز ہے وہ کمپلیٹ کر لیا, اب ہم اس کا دوسرا جو جز ہے نا اس کو کمپلیٹ کریں گے. اچھا, اور یہ آپ کو نا یہاں پہ یہ بھی بڑی آسانی ہوگی جب واو حرف عطف کوئی بھی آ جائے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ آپ جو ہے نا سمجھیں کہ یہاں پہ اب جو بھی کچھ ہے اس کو ہم نے کنکلوڈ کرنا ہے, اس کو ہم نے اب کمپلیٹ کرنا ہے, اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ پورا کیا جملہ بن رہا ہے, اور جملہ بن رہا ہے تو کون سا جملہ ہے, اسمیہ ہے یا فعلیہ ہے. وہاں پہ اس کو کمپلیٹ کر کے پھر اگلے حصے پہ جانا ہے. اب آپ کو یہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آگے اب کچھ اور بھی ہمیں ملے گا, کوئی اور مزید مفعول ملیں گے یا کچھ ایسا, نہیں. اب یہاں تک ایک بات کمپلیٹ ہو چکی ہے, اب اس واو عطف کے بعد ایک نئی بات شروع ہوگی, اور وہ اس واو حرف عطف کے لیے ایک نیا جز بنے گا, اگلا جز جو اس کا سیکنڈ جز ہوتا ہے. اب یہاں پہ یہ جو ماں ہے یہ بھی ماں نفی کا ہے, حرف نفی. یشعرون یہ فعل مضارع کلیئر ہمیں پتہ چل رہا ہے, شروع میں جو یا علامت مضارع ہے, شین عین را اس کے روٹ لیٹرز ہو گئے, ہم اس میں فاعل ہو گیا. ٹھیک ہے, اونا کی ساؤنڈ جمع کے لیے ہوتی ہے, اور یا سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ہم ہے. اگر یہ تا ہوتا تو پھر انتم اس کا فاعل ہوتا, اگر یہ تشعرون ہوتا تو پھر انتم فاعل تھا. یشعرون سے پتہ چلا کہ ہم فاعل ہے, یعنی غائب کا صیغہ ہے. اب فعل اپنے فاعل سے مل کے یہاں پہ ایک الگ جملہ فعلیہ بن گیا. اب بیچ میں حرف عطف ہے اور آگے پیچھے دو جملہ فعلیہ ہیں. جو پہلا والا جملہ فعلیہ ہے وہ حرف مرکب عطفی کا پہلا جز بنے گا جو کہ ہے معطوف علیہ, اور جو دوسرا والا جز ہے وہ بن جائے گا معطوف. اب اس طرح سے یہ پورا مرکب عطفی بنا. اب ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں, اور میں آپ کو ترجمہ میں بتاؤں گی کہ یہ اللہ کا جو ہے جو حسر کا مفہوم ہے وہ کس طرح. اگر میں آپ سے کہوں کہ جسٹ سپوز آپ سمجھیں کہ ماں اور اللہ یہاں پہ موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے, تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ سمجھیں کہ ماں اور اللہ یہاں پہ موجود نہیں ہے, صرف کیا ہے یخدعون انفسہم, صرف یہ موجود ہے. تو جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے کہ وہ دھوکہ دیتے ہیں اپنے نفسوں کو, یعنی اپنے آپ کو, اپنی ذات کو, اپنے نفس کو. ٹھیک ہے, وہ دھوکہ دیتے ہیں اپنے نفس کو. اب اس کے اندر ایک عام سی بات ہے, اس کے اندر کوئی تاکید نہیں ہے, اس کے اندر کوئی زور نہیں ہے.
अब जब मैं माँ और इल्ला दोनों को इकट्ठा लेकर आएंगे ना, माँ और इल्ला का कॉम्बिनेशन, अब बात इसमें यही होगी कि वो अपने नफ्स को धोखा नहीं देते, लेकिन उसके अंदर एक लहजा पाया जाएगा, एक अंदाज पाया जाएगा कि किस अंदाज में ये बात की जा रही है, इसी बात को किसी और अंदाज में की जाएगी। अब तर्जुमा चले मैं करती हूँ। वो धोखा नहीं देते मगर सिर्फ अपने नफ्स को, मगर अब देखिए बात वही है कि वो धोखा देते हैं अपने नफ्सों को, लेकिन उसके अंदर ये जो मगर सिर्फ का एक हसर पैदा हुआ है ना, एक ताकीद पैदा हुई है, ये इसका एक अंदाज है कुरान पाक का, कि वो धोखा नहीं देते मगर सिर्फ अपने ही नफ्सों को, मतलब वो अपने आप को ही धोखा देते हैं और किसी को नहीं। ठीक, तो ये एक लबो लहजा है जो कि मा इल्ला की वजह से आता है। अच्छा, अब अगला हिस्सा आ जाएगा, और वो शाऊर नहीं रखते। ठीक है, यशउरूना वो शाऊर रखते हैं, माँ यशउरूना वो शाऊर नहीं रखते। इसमें कुछ भी ऐसा मुश्किल नहीं है। देखिए मेन चीज वही है कि सब फेल वगैरह वही है, माँ लगने की वजह से आपने बस नहीं का इजाफा करना है तर्जमे के अंदर। ठीक, तो नेक्स्ट पे हमारे साथ कौन सी सिस्टर पार्ट्स, क्योंकि चीजें वही हैं, सिर्फ इसके अंदर कुछ भी मुश्किल नहीं है, सिर्फ ला और माँ की वजह से नफी का मफहूम पैदा करना होगा। तो कौन सी सिस्टर हैं जो पार्टिसिपेट करना चाहती हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा सिस्टर, आप मुझे बताएं कि ये ला नफी माशा तो ऑलरेडी आया हुआ है, ठीक है, दोनों जी तरफ मैंने माँ ला नफी, हमने माँ नफी को पढ़ लिया, इस फेल माजी के साथ भी फेल मुदारे के साथ भी, और ला जो है वो सिर्फ फेल मुदारे के साथ आता है। जुमला इस्मिया में अभी आता है वो ला नफी लिजिन्स बन के, मैंने आपको बताया था, लेकिन ये फेल मुदारे में भी आता है, और ना आम नफी का मफहूम पैदा करेगा, नहीं का मफहूम देगा। ठीक है, अभी हम पढ़ते हैं कि यालमूना, ये कौन सा फेल है? ये फेल मुदारे है, जमा मुज़क्कर वेरी गायब। गुड, जमा मुजक्कर गायब। अगर मैं आपसे पूछूं कि इसके रूट लेटर्स क्या हैं? आइन लाम मीम। वेरी गुड, अब इसका फाइल बता दें। हुम इसमें फाइल है, वेरी गुड माशाल्लाह। अच्छा, फेल मुदारे है, हुम फाइल है। अब एक जो है ना जुमला कंप्लीट हो गया, ठीक है, तो कौन सा जुमला बनेगा? जुमला फेलिया। जुमला फेलिया। अब आप तर्जुमा करें और ला को जहन में रख के करें। ला नहीं यालमूना वो जानते हैं, वो नहीं हाँ, जानते। वो नहीं जानते हैं, जानते बिल्कुल ठीक, बिल्कुल माशाल्लाह, बहुत परफेक्ट तर्जुमा किया आपने। आगे आ जाए, तज़लिमूना, इसके बारे में यही सब कुछ बताएं जो कि आपने यालामूना के बारे में बताया। जी, ये तज़लमूना फेल मुदारे है और ठीक, जमा मुज़क्कर गायब है। नो नो, जमा सॉरी हाज़र मुज़क्कर गायब है, हाजिर, हाज़र ठीक। मुज़क्कर है, सॉरी गायब है, ठीक है, सॉरी हाज़र समझ आ गई, मुज़क्कर, कोई बात जमा नहीं। हाज़र मुज़क्कर, जमा हाज़र हाँ मुज़क्कर। ठीक है, ठीक है, इसके रूट लेटर्स बताएं। ज़ाल लाम मीम मादा है, रूट हम्म, है, और अब हुम इसके, और उस तुम इसमें फाइल है। हाँ, ये जो ता की वजह से पता चला कि अंतुम इसमें फाइल है। वेरी जी गुड माशाल्लाह। अब तर्जुमा करें, तो ये जुमला फेलिया बन गया, अब तर्जुमा करें। वो नहीं जुल्म करते। हाँ बिल्कुल ठीक, वो नहीं तुम, ठीक है, तुम सब, तुम हाँ नहीं, वो, तुम सब आई नो, नहीं जुल्म मिस्टेक बाय करते। मिस्टेक हो गया, ठीक, कोई बात नहीं। जी जी, तुम सब जुल्म नहीं करते नहीं हो, करते। नहीं करते या नहीं करते हो, बात एक ही है, ठीक। दैट्स गुड माशाल्लाह। तो बस ये पहचान बस आपको करवानी थी कि ला की वजह से क्या होगा। इस ला के ऊपर ये जो तशदीद आई हुई है ना, इसका मतलब है कि ये पीछे कोई ऐसा हर्फ था कि मैं जिसकी वजह से ये तशदीद पड़ी है, इस तशदीद को नहीं आपने अभी नोटिस करना, ठीक है। तो बस इस तरीके से आप लोगों ने नफी का बस करना है। यालमूना वो जानते हैं, ला लगा देंगे कि तो वो नहीं जानते। तज़लिमूना तुम सब जुल्म करते हो, ला लग जाएगा तो इसका मतलब तुम सब जुल्म नहीं करते हो। बस इस तरह से तर्जुमा हो जाएगा इसका। अच्छा, अब हम चलेंगे, हमने नफी को सीख लिया, ठीक है। अब हम देखते हैं जुमला फेलिया में सवालिया इस्तेमाल, किस इसके अंदर अगर कुछ पूछना हो कोई चीज तो वो क्या होती है। और अब जुमला फेलिया है तो इसका मतलब है कि फेल माजी और मुदारे दोनों की बात हो रही है, और इसके लिए कोई वैसे वो कोई तकसीम नहीं है कि जिसा मैंने तकसीम की थी ना नफी में, कि माँ जो है वो नफी के लिए है और जो ला और माँ दोनों मुदारे के लिए हैं। तो सवालिया में जितने भी, चाहे वो हरूफे इस्तिफाम हो या इस्म इस्तिफाम हो, वो दोनों ही ये दोनों ही ये सारे के सारे इन दोनों के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी फेल माजी में कोई सा भी आ सकता है, फेल मुदारे के लिए भी कोई सा भी आ सकता है इनमें से। ठीक हो गया।
تو آگے چلتے ہیں. اس کے لیے میں آپ کو یہ کہوں گی کہ ایک بار جو ہے نا لیکچر 31 جو ہے وہ اس کو ضرور دیکھ لیجیے گا. اس میں یہ کہ میں نے ڈیٹیل سے ان استفہام کو جو ہے بتایا ہوا ہے, کیونکہ اب میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی, کیونکہ آلریڈی میں اس میں یہاں پہ ڈیٹیل سے ساری ایکسپلینیشن دے چکی ہوئی ہوں. اب دوبارہ سے ان کو ایکسپلین نہیں کرنا, کیونکہ آپ لوگوں کو وہ چیزیں پتہ ہیں جو بتائی جا چکی ہوئی ہیں. تو اس لیے لیکن اگر آپ لوگ دیکھنا چاہیں تو اس لیکچر 31 کو دیکھیں, کیونکہ اس میں ایکسپلینیشن میں نہیں جاؤں گی انشاءاللہ. اچھا, جیسا کہ یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ اسم استفہام جو ہے وہ کون کون سے ہیں. ماذا, ام, ما, من, ایو, کیفا, کم, ایانا, متا, انا, اینا. تو یہ کچھ اسم استفہام ہیں. اس میں حروف استفہام میں نے نہیں ڈالے ہوئے, یہ صرف اسم استفہام ہے. ایو جو ہے یہ ایا بھی ہو سکتا ہے, ایی بھی ہو سکتا ہے, اکارڈنگ ٹو دا سچویشن. اچھا, ابھی میں یہاں پر یہ والا اس ٹائم جب میں نے استفہامیہ کا سکھایا تھا اس میں 1 بائی 1 یہ سارے پوائنٹس میں نے ڈیٹیل سے ایکسپلین کیے تھے. ابھی میں نے اس بار اکٹھے یہ سارے پوائنٹس لے آئی ہوں, کیونکہ میں آلریڈی ایکسپلین کر چکی بھی ہوں. ان میں سے آج جو آپ نے 2 پوائنٹس ہیں جو زیادہ امپورٹنٹ ہے, وہ ہے پہلا والا ایک کہ تمام اسم استفہام جملے کے شروع میں آتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے آج کے لیکچر کے حساب سے. اور دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ تمام اسم استفہام مبنی ہوتے ہیں سوائے ایو کے, یعنی کہ وہ ایا بھی ہو سکتا ہے, ایی بھی ہو سکتا ہے. اس کو چھوڑ کے باقی جتنے بھی اسم استفہام ہیں وہ مبنی ہوں گے, وہ اپنی حالت کو کبھی بھی تبدیل نہیں کریں گے. اب آپ کو پتا ہے کہ جملہ فعلیہ ہم کر رہے ہیں, جملہ فعلیہ میں فاعل جو ہے وہ رفع میں ہوتا ہے, اور جو مفعول ہوتا ہے وہ منصوب ہوتا ہے, حالت نصب میں ہوتا ہے. لیکن یہ جو اسم استفہام ہیں مبنی ہوتے ہیں, یہ اب آپ کو رفع اور نصب نہیں, یہ ایک جیسے ہی ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ اگر فاعل بن کر آئیں گے تو بھی اسی حالت میں ہوں گے, اگر مفعول بن کر آئیں گے تو بھی وہ اسی حالت میں ہوں گے, تبدیل نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, تو یہ 2 مین امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں آج کے لیکچر کے حساب سے. باقی جس طرح کہ میں نے بتایا کہ اس کے اندر حروف استفہام بھی ہوتے ہیں اور اسم استفہام بھی ہوتے ہیں. حروف استفہام اور اسم استفہام, حروف استفہام 2 ہیں, ایک ہے حمزہ اور ایک ہے حل. اور اسم استفہام کے لیے یہ پوری کیٹیگری جو آلریڈی پچھلی سلائیڈ میں ایکسپلین کر چکی ہوں, یہ سارے اسم استفہام ہو گئے. اور ڈیٹیل کے لیے پھر وہی کہوں گی کہ یہ حروف کیوں ہیں, ان کا کیا استعمال ہے, اور اسم ان میں فرق کیا ہے, یہ سارا لیکچر نمبر 31 میں ایکسپلینیشن ہو چکی ہوئی ہے. جو چاہیں تو وہ دیکھ سکتی ہیں. اور ابھی میں قرآن پاک سے جو ایگزامپلس لے کر آؤں گی, پہلے وہ حروف استفہام کے لحاظ سے لے کے آؤں گی, اور پھر اسم استفہام کے لحاظ سے لے کے آؤں گی. اور اسم استفہام کا جملہ فعلیہ میں جو استعمال ہے وہ بہت امپورٹنٹ, مطلب امپورٹنٹ اس لیے کہ وہ آپ کو توجہ والا ہے, وہ توجہ سے آپ کا سننے والا ہے. ٹھیک ہے, تو پہلے میں حمزہ اور حل کو ذرا کلیئر کر لوں, پھر انشاءاللہ اسم استفہام کی طرف آتی ہوں. حمزہ جو استفہامیہ ہے وہ آ گیا, حمزہ استفہامیہ. اب میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ حروف جو ہوتے ہیں نا یہ کوئی بھی تبدیلی نہیں لاتے, حرف کوئی تبدیلی نہیں لاتا, اس کی کوئی اعراب نہیں ہوتا, وہ نہ کبھی رفع ہوتا ہے, نہ نصب ہوتا ہے, نہ جر ہوتا ہے. اسم استفہام البتہ وہ رفع بھی ہو سکتے ہیں, نصب بھی ہو سکتے ہیں, جر بھی ہو سکتے ہیں. حروف استفہام میں ایسا کچھ نہیں ہے, اس لیے یہ بہت آسان ہے. ان کو صرف سمپل آپ یہ لکھیں گی کہ حمزہ جو ہے یہ حرف استفہام ہے, یحسبو جو ہے یہ فعل ہو گیا. ٹھیک ہے, اور فعل کون سا ہوگا, مجھے امید ہے کہ آپ پہچان گئی ہوں گی کہ فعل مضارع ہے, ہا سین با اس کے روٹ لیٹرز ہیں. الانسان, اس میں دیکھیں کلیئر آپ کو پیش نظر آ رہی ہے, رفع حالت میں ہے, تو یہ اس کا مطلب کہ یہ فاعل بن رہا ہے. فعل اپنے فاعل سے مل کے پورا جملہ فعلیہ بن گیا. اس حرف کا دیکھیں کوئی اثر نہیں پڑا. ٹھیک ہے, یہ صرف ترجمے کے اندر ایک سوالیہ طریقے سے ایک مفہوم پیدا کرے گا, کیا لے کر آئے گا. ٹھیک ہے, ایسا مفہوم پیدا کرے گا. لیکن یہ کبھی کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ یہ فاعل بن کر آئے یا مفعول بن کر آئے, یا کبھی مبتدا یا خبر جملہ اسمیہ میں بن کر آئے, ایسا حروف نہیں بنتے کبھی بھی. ٹھیک ہے, اب ہم چلتے ہیں ترجمے کی طرف, تو ہم کہیں گے کیا. حمزہ کا ترجمہ, حمزہ استفہامیہ, اس کا ترجمہ کیا ہے, کیا. یحسبو کا مطلب, بلکہ فاعل سے ترجمہ شروع کرنا ہے نا, کیا انسان گمان کرتا ہے, یہ یعنی اب کوشچن پوچھا جا رہا ہے, کیا انسان گمان کرتا ہے. اور یہاں پہ پھر میں وہی بتاتی چلوں, ڈیٹیل تو لیکچر 31 میں ہے, تھوڑا سا بتا دوں کہ حمزہ استفہام اور حل استفہام, یہ جو 2 حروف ہیں, اس کا جو آنسر ہوتا ہے نا وہ ہاں یا نہ میں دیا جا سکتا ہے.
ہاں یا نہ میں. لیکن جو اسم استفہام ہوتے ہیں ان کے جوابات جو ہوتے ہیں وہ ہاں یا نہ میں مکمل نہیں جواب ہوتا, اس کے لیے ڈیٹیل دینی پڑتی ہے, پورا جواب دینا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, پورا ایک ڈیٹیل کے ساتھ ایکسپلینیشن دینی پڑتی ہے, جبکہ حمزہ اور حل میں بس ہاں یا نہ میں اس کا آنسر دیا جا سکتا ہے. آگے چلتے ہیں اگلی اگزامپل پہ. یہاں پہ بھی آ جو ہے حمزہ حرف استفہام ہو گیا. یہ جو فا ہے اس کو اس وقت میں صرف حرف لکھوں گی کیونکہ ابھی ہمارے پاس پوری آیت نہیں ہے جسے ہم یہ کنسیڈر کریں کہ یہ حرف کون سا ہے, کیونکہ فا جو ہے وہ حرف استناف بھی بن کے آ سکتا ہے, حرف عطف بھی بن کے آ سکتا ہے, فا فصیحہ بھی ہوتا ہے. یہ اب آگے وہ ڈیٹیلز ہیں تو ابھی ہم اس ڈیٹیل پہ نہیں جائیں گے کیونکہ مین ہمارا ٹاپک جو ہے استفہام کا ہے ابھی جملہ فعلیہ میں. تو یہ فا جو ہے فی الحال حرف ہے, معنی کے لحاظ سے یہ ہوتا ہے ترجمے میں یہ پس کا معنی دیتا ہے, یعنی تو اردو میں ہم جب کہتے ہیں نا تو یا پھر پس, اور اس کے علاوہ اور کا ترجمہ بھی دیتا ہے. لا, دیکھیں لا آ گیا پھر, تو یہ لا کون سا ہوگا پھر؟ نفی کا لا ہوگا. کیوں نفی کا؟ دیکھیں آگے فعل مضارع بھی آ رہا ہے, ٹھیک. فعل مضارع کے لیے لا نفی جو ہے وہ ایک عام ہے, بلکہ بہت کثرت سے استعمال ہوا ہے. لا نفی جو ہے فعل مضارع میں کثرت سے استعمال ہے اس کا. لا ہو گیا حرف نفی, اور تعقلون یہ فعل مضارع ہے, عین قاف لام اس کے روٹ لیٹر, انتم اس میں فاعل ہو گیا, پورا جملہ فعلیہ بن گیا. اب جب ہم اس کا ترجمہ کریں گے تو اب دونوں چیزیں ہم نے ذہن میں رکھنی ہے کہ ہم نے استفہامیہ بھی کرنا ہے اور نفی بھی لے کر آنی ہے, لا کی وجہ سے نفی بھی لے کر آنی ہے. پس کا ترجمہ جو ہے نا یہ اس فا کا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جب میں نے آپ کو کہا تھا یہ جو پوائنٹس اکٹھے آئے تھے اس میں نے کہا تھا 2 پوائنٹس امپورٹنٹ ہیں, اور وہ کیا تھے کہ یہ جو استفہامیہ الفاظ ہوتے ہیں یہ جملے کے شروع میں آتے ہیں, یہ جملے کی صدارت چاہتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے کہ وہ پوائنٹ ہے جو آپ نے ضرور سمجھنا ہے کہ یہ چاہے یہ عربی میں شروع میں ہی آئیں گے, ٹھیک ہے. تو اب ترجمہ جب ہم کریں گے ہم فا سے ہم کر رہے ہیں, لیکن عربی میں جب لکھا جائے گا تو حمزہ استفہام پہلے آتا ہے. بس کیا تم سب عقل نہیں رکھتے, یا تم سب نہیں سوچتے, تم سب غور و فکر نہیں کرتے. اب یہ ہمارا انداز ہے کہ ہم اس کو کس طرح سے ترجمہ کرتے ہیں تعقلون کا, اس حساب سے. تو اس طرح سے آپ نے جو ہے وہ پہچان بس کرنی ہوگی اور اس کا ترجمہ کرنا ہوگا کہ اگر حرف استفہام آ جائے گا تو آپ نے کس طرح سے ترجمہ کرنا ہے, اور حرف نفی آئے گا تو پھر نہیں کا ترجمہ کرنا ہوگا. اچھا جی, اب ہم نے حمزہ تو دیکھ لیا, حل کو دیکھتے ہیں. نیکسٹ پہ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر ہیں جو پارٹیسپیٹ کریں گی؟ جی میم. جی آ جائیں. آپ مجھے یہ بتائیں گی جو حل ہے یہ کیا ہے؟ یہ حرف استفہام ہے. ویری گڈ, ماشاء اللہ. آگے ہم چلتے ہیں وجدتم. یہ آپ کو کیا لگتا ہے یہ کون سا فعل ہوگا؟ فعل ماضی معروف. ماشاء اللہ. اور آپ کو کیسے پتا چلا یہ فعل ماضی ہے مضارع نہیں ہے؟ کیونکہ علامت نہیں ہے اور لاسٹ میں تم آ کے ہے. ویری گڈ, ماشاء اللہ. آپ نے دونوں بالکل ایکوریٹ نشانیاں بتائی ہیں جو کہ بالکل مطلب جو کہ ہونی بس بتانے والے کو بتانی چاہیے, مطلب ایکسپلین کرنے والے کو, کہ ایک یہ نشانی ہے کہ اس کے شروع میں کوئی علامت مضارع نہیں ہے, اور یہ جو آخر میں تم ہے یہ صرف فعل ماضی میں آتا ہے, یہ فعل مضارع میں نہیں آتا. تو یہ 2 مین نشانیاں ہیں جسے یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ فعل ماضی ہے, یہ فعل مضارع نہیں ہے. دیٹس گڈ, ماشاء اللہ. اچھا, یہ تو آپ نے بتایا کہ یہ فعل ماضی ہے. میں پیچھے لے جاتی ہوں کیونکہ سارا کچھ اکٹھا آ چکا ہے. اب اس کے روٹ لیٹرز بتائیں. واو جیم دال اس کا مادہ. ٹھیک ہو گیا. اب اس میں اگر میں پوچھوں کہ فاعل جو ہے وہ ہمیں ظاہر ملے گا یا اس کے نہیں ملے گا اس صیغے میں؟ یہ اندر ہے, انتم اس کا ہاں, فاعل ہو. کیونکہ یہ وہ صیغہ ہے جس کے اندر فاعل ہمیشہ اس کا ضمیر ہی ہوگا, کبھی بھی جو ہے وہ ظاہر فاعل نہیں ملے گا. ٹھیک ہو گیا. اور وہ کیا ہوگا پھر؟ جی یہ فاعل جملہ کیا تھا؟ فعلیہ ہوگا. جملہ انتم فعلیہ اس کا اس میں فاعل. انتم فاعل. اچھا, شاید آپ نے محل سے بتا دیا ہوگا, میں سن نہیں پائی. اچھا, فعل ماضی ہے, واو جیم دال اس کے روٹ لیٹر, انتم فاعل. فعل اپنے فاعل سے مل کے کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. آپ نے بتا دیا. اب آپ نے وجدہ کا مطلب ہوتا ہے پانا, ٹھیک ہے. اب آپ نے اس کا ترجمہ کرنا ہے. کیا تم نے پایا. ٹھیک ہو گیا. یہ میں نے سب اس لیے لگایا تاکہ وہ
सुनने वाले को पता चले कि जमा की बात हो रही है, ठीक है। अगर सिर्फ तुम भी लगाया जाए तो भी ठीक है, क्योंकि तुम से अंदाजा हो रहा है कि यहाँ पे बात जमा के सीगे की हो रही है। अच्छा, अब आगे आ जाए। यहाँ पे भी हल इस्तिफामिया हो गया। ये कौन सा फेल है? यस्माऊना, ये मुदारे है क्योंकि ये या का अलामत है, इसलिए ये मुदारे है। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। देखिए अब यहाँ पे कि हल है इस्तिफाम। देखिए अब फेल माजी के साथ भी आया है, फेल मुदारे के साथ भी आया है, ठीक है। तो ये इसम इस्तिफाम जो या हर्फ इस्तिफाम या इसम इस्तिफाम, जो भी इस्तिफामिया अल्फाज है, कलिमात हैं, ये माजी मुदारे दोनों के साथ आते हैं, ठीक है। अच्छा, आपने बताया फेल मुदारे है, रूट लेटर्स बताइए और फाइल बताइए। सीन मीम आइन इसका रूट लेटर है, हुम इसका फाइल है। वेरी गुड। अच्छा, अब ये जो कुम की ज़मीर साथ लगी है, ये क्या है? ये मफूल, मफूल है, बिल्कुल, क्योंकि ये जो ज़माइर साथ जुड़ कर आती हैं ये हमेशा मफूल होंगी। ठीक हो गया, मफूल। दैट्स गुड, माशाल्लाह। अच्छा, ये जो ज़मीर मुत्तसिल होते हैं ये मजरूर भी होते हैं और मंसूब भी। इस वक्त ये क्या है? ये मंसूब है क्योंकि ये यस्माऊना का फाइल है, सॉरी मफूल है। मफूल, वेरी गुड। इस वक्त ये मंसूब है क्योंकि ये मफूल बन रहा है। अब ये पूरा एक और जुमला फेलिया बन गया। अब आप तर्जमा करें। क्या वो सब नहीं नहीं लगाना, क्या लगाना है क्या बस। क्या वो सब सुनते हैं, गुड। क्या वो सब सुनते हैं तुम्हें? बिल्कुल, क्या वो सब सुनते हैं तुम सबको? अच्छा, ये जब था ना, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से जब बात कर रहे थे कि आप इन बुतों को क्यों पूजते हैं, क्या ये सुनते हैं आप लोगों को, क्या ये बुत आप लोगों को सुनते हैं? उस टाइम उन्होंने ये बात कही थी, ठीक है। यानी वो सुनते हैं, यानी वो बुत सुनते हैं तुम सबको, यानी आप सबको, तुम सबको क्यों इनकी पूजा करते हो आप लोग, वो उनको ऐसे कह रहे थे। अच्छा, ठीक हो गया। तो माशाल्लाह आपने अच्छा किया, बेहतरीन। अच्छा, अभी मैं आप लोगों की मुझे पूरी तवज्जो चाहिए, क्योंकि अब मैं इस्म इस्तिफाम की तरफ जा रही हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझाऊंगी, उसके लिए आपने स्क्रीन को जरूर देखना है कि मैं क्या कर रही हूँ और सुनना है तवज्जो के साथ। क्यों? क्योंकि ये मबनी होते हैं और जुमले के शुरू में आते हैं, तो अब ये थोड़ी सी गड़बड़ होगी। और अगर आप तवज्जो से सुनेंगी तो गड़बड़ आपको समझ आ जाएगी कि हुई क्या है, और आप लोगों को मेंटली आप रेडी होंगी। जब कभी आप कुरान पाक में देखेंगी तो आप सिचुएशन को समझ जाएंगी कि क्या है, ठीक है, इंशाल्लाह। अब आपके लिए, उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा उर्दू में कुछ समझाऊंगी पहले। अगर मैं ये सवाल करूं कि तुम सब क्या पूछते हो, मैं एंड ऑफ द ये पूरा कंप्लीट होने के बाद ये बात एक आयत की तरफ ही जाएगी। ये एक आयत ही मैं कंप्लीट कर रही हूँ, उर्दू से समझाऊंगी ताकि बात समझ लगे, फिर आपको अरबी वाला कॉन्टेक्स्ट समझ आएगा। ठीक हो गया? तुम सब क्या पूछते हो, सवाल के, जस्ट सपोज मैं सवाल कर रही हूँ, यानी कि किसकी पूजा करते हो, क्या पूछते हो, किसकी इबादत करते हो। ठीक हो गया? और सुनने वाला मुझे जवाब देता है हम पूछते हैं। अभी जवाब उसका रहता है, क्योंकि अभी जो मैंने पूछा ना कि तुम सब पूछते हो क्या, ये जो क्या का जवाब है वो अभी रहता है। हम सब पूछते हैं बुतों को। अब ये भी एक कुरान पाक की आयत ही बन रही है, ठीक है। तो अभी मैं अब उसको अरबी में कन्वर्ट करती हूँ, ठीक है। हम पूछते हैं, इतने हिस्से का जब हम अरबी बनाएंगे तो हम कहेंगे नाबुदु, ठीक है। अरबी इसकी बनी नाबुदु। इस शुरू में जो नून जो अलामत मुदारे है उससे पता चला कि हम इसमें फाइल है। पूछते हैं ये फेल हो गया। अब आ रही है बात कि किसको पूछते हैं, किसको पूछते हैं, जो मैं पूछ रही हूँ कि तुम लोग किसको पूछते हो या क्या पूछते हो, किसकी इबादत करते हो। तो वो जो जवाब है ना, वो यहाँ पे क्या इस जुमले फेलिया के अंदर बनेगा, यानी कि बुतों को, वो है असनामन। आप देखेंगे इसके ऊपर क्लियर आपको दो जबर नजर आ रही हैं, यहीं से आपको अंदाजा हो गया होगा कि इस वक्त असनामन इस जुमला फेलिया में क्या बन रहा है, किस पोजीशन पर है। तो नाबुदु हो गया फेल प्लस फाइल, और असनामन की जो दो जबर हैं इससे अंदाजा हुआ कि ये मफऊल है। हम पूछते हैं बुतों को। तो यहाँ पे अब आपने नोटिस, अब मैं थोड़ा सा अपना उर्दू में ये जो लिखा हुआ है ना इसको तब्दील करूंगी। आप जरा स्क्रीन को देखें, मैं इसका क्या को आखिर में ले आई हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को बात समझ लगे। तुम सब पूछते हो क्या, मतलब ये है कि मैं कुछ पूछ रही हूँ, जो पूछ रही हूँ वो कुछ जो ये एक जुमला है जो कि जुमला फेलिया है। अब मैं उसका बनाती हूँ अरबी। तुम सब पूछते हो
ताबुदूना, ठीक है, ताबुदूना तुम सब पूछते हो। अब ये जो क्या है ना, क्या, ये अरबी में होगा माजा, माजा। अब आप नोटिस करें कि यहाँ पे ये जो माजा है और ये जो बुतों को, इनमें कुछ आपस में कुछ रब्त है, कुछ है बात, क्योंकि मैं ये जो क्या है मैं इस बुतों के मुतालिक ही तो पूछ रही हूँ, और यहाँ पे बुतों को क्या बन रहा है, मफूल। तो इसका मतलब है कि जब जो चीज पूछी जा रही है अरबी में माजा, फिर वो भी तो मफूल बनेगी ना, ठीक है। तो अब ताबुदूना फेल प्लस फाइल, तुम यानी ता से हमें पता चल गया, अंतुम इसमें फाइल हो गया। माजा जो है ना अब ये बनेगा मफऊल, ठीक है, क्योंकि ये जो माजा है ये दरअसल ये बुतों की ही तो बात हो रही है, क्योंकि मैं पूछ रही हूँ कि तुम सब क्या पूछते हो, तो वो जवाब दे रहे हैं कि हम पूछते हैं। क्या का जवाब है ये बुतों को, तेरे में एरो का साइन भी आ गया, यानी कि बेसिकली ये जो क्या है ये बुतों की एक्सप्लेनेशन जो है वो क्या है, बुतों को ये एक्सप्लेनेशन है इस क्वेश्चन क्या के लिए। तो यहाँ पे बुतों को अगर मफूल है तो इसका मतलब है कि ये जो पूछा जा रहा है क्या माजा, फिर ये भी तो मफूल ही बनेगा ना, ठीक। तो इस वजह से फिर मैंने ये पहले क्वेश्चनिंग क्रिएट की ताकि आप लोगों को बात समझ लगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे तो देखिए हमें क्लियर जबर नजर आ रही है ना असनामन में, तो हमें तो मफूल पता चल गया। अब माजा जो है ना ये माजा ही रहेगा, चाहे वो हालत रफा में हो, चाहे हालत नसब में हो या जर में हो, ये माजा ही रहेगा, ये माजू या माजी नहीं बनेगा, ठीक हो गया। इवन अगर कि इसके पीछे लामे जर आ जाए जो अक्सर इस्तेमाल हुआ है कुरान पाक में, ली माजा, तो लामे जर की वजह से भी ये ली माजी नहीं बना, ये ली माजा ही बना है, ठीक है, क्योंकि ये तब्दील नहीं होता, ये मबनी है। जो दूसरा पॉइंट मैंने बताया था ना कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि ये मबनी है और ये हालत तब्दील नहीं करते। अब वो उस पॉइंट की तरफ आ जाए, ठहरे। चलें जी, ये आप स्क्रीन आपके सामने दोबारा आ गई है। अब इसमें से ये जो पहला पॉइंट है, तमाम इसम इस्तिफाम जुमले के शुरू में आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर द जुमला इस्तिफामिया के लिए जो हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसके लिए मुझे आप लोगों की तवज्जो बहुत ज्यादा चाहिए। अब आप इस पॉइंट की तरफ आए कि ये जुमले के शुरू में आते हैं, ठीक है। अब देखें, ये आपको कुरान पाक में इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, माज़ा ताबुदूना, कि तुम सब किसकी पूजा करते हो, क्या पूछते हो। अगर हम इसका वर्ड टू वर्ड तर्जुमा करें, हर्फ लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमा, तो माज़ा का तर्जुमा क्या, ताबुदूना तुम पूछते हो, यानी क्या पूछते हो तुम लोग, किसकी इबादत करते हो, किसको पूछते हो, ठीक है। तो ये अरबी का रस्म खत है कि अरबी में जो सवालिया अल्फाज हैं, कलिमात हैं, वो जुमले के शुरू में आते हैं, और अब चाहे वो जुमले के शुरू में है स्टिल वो मफूल ही रहेगा, ठीक है, वो मफूल ही रहेगा। जुमला फेलिया में मफूल जो है वो पहले आ सकता है फेल से, लेकिन फाइल फेल से पहले कभी नहीं आ सकता, ये चीज आप पक्की रख लें कि जुमला फेलिया में, ये आप अपने पॉइंट्स में लिख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे रिटन फॉर्म में मैंने नहीं लिखा हुआ, लेकिन आप अपने नोट्स में जरूर लिख लीजिएगा। अब जो मैं बोल रही हूँ लिखिएगा, जुमला फेलिया में फेल से पहले मफूल तो आ सकता है, पर फाइल कभी भी फेल से पहले नहीं आ सकता। अगर फाइल जुमला फेलिया में फेल से पहले आएगा तो वो फिर फाइल नहीं रहेगा, वो फिर मुब्तदा बन जाएगा, और उस पे मेरा एक अलग लेक्चर बनेगा इंशाल्लाह, और वो हम आगे जाके सीखेंगे। अलबत्ता मफऊल जो है वो पहले आ सकता है और वो स्टिल मफऊल ही रहेगा, और वो पूरा जुमला फेलिया ही कहलाएगा। मफूल आ सकता है पहले, फाइल नहीं आ सकता। तो उसकी एग्जांपल मैंने आपको इस तरह से समझाई, स्टेप वाइज देखें, आपको मैं लेके चली हूँ कि किस तरह था सिचुएशन, क्या बनी, और फिर माजा जो है ये पहले आ गया। अब मैं अपने उर्दू के, जो हमारा उर्दू का रस्मुल खत है, हम उर्दू में तो नहीं ऐसे कहते ना तुम सब पूछते हो क्या, हम उर्दू में तो ऐसे नहीं बोलते। उर्दू का एक अपना तरीका अंदाज है लिखने का, बोलने का, अपना रस्मुल खत है। अरबी का एक अपना रस्मुल खत है। तो अब मैं उर्दू वाला वापस लेके आती हूँ। उर्दू में हमारा जुमला जो इस्तिफामिया अल्फाज हैं वो दरमियान में आ सकते हैं। तुम सब क्या पूछते हो, ये हमारा उर्दू का स्टाइल है, और ये अरबी का स्टाइल है कि उसमें इस्तिफामिया कलिमात जो है वो पहले आते हैं, वो सदारत चाहते हैं जुमले में। चलें जी, अब मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये बात समझ आ गई होगी। इस स्लाइड को मैं खुद करती हूँ और अगली स्लाइड से फिर इंशाल्लाह आप सिस्टर्स पार्टिसिपेट कीजिएगा। दोनों तरफ माजा है,
दोनों इसम इस्तिफाम। अब हम तकसीबू की तरफ चलते हैं। ये फेल मुदारे है, काफ सीन बा इसके रूट लेटर्स, हिया इस पे फाइल है, और ताबुदूना फेल मुदारे बा आइन दाल इसके रूट लेटर्स, अंतुम इसमें फाइल हो गया। अब ये दोनों जो इसम इस्तिफाम हैं ये क्या बनेंगे, यानी देखें ये हर्फ नहीं है, हर्फ होते ना तो हम नोटिस ही ना करते कि ये क्या बन रहे हैं। अब इसम है तो ये कुछ ना कुछ तो बनेगा ना, ये फाइल मफूल मुब्तदा खबर कुछ ना कुछ जरूर बनेगा। अगर जुमला इसमिया है तो मुब्तदा खबर, जुमला फेलिया है तो फिर फाइल या मफूल। जुमला फेलिया में ये जो होते हैं ना, जहां तक मेरी थोड़ी बहुत नॉलेज है, मुझे नहीं लगता कि ये जो इस इस्तिफामिया इसम इस्तिफामिया ये फाइल बनकर आए, बहुत मुझे नहीं मिला कोई ऐसा। मफूल बनकर आते हैं ज्यादातर, या हाल बनकर आते हैं, या फिर ये ज़र्फ बनकर आते हैं। और ज़र्फ कौन से, वो 4 इसम इस्तिफाम है, उसके लिए आपको लेक्चर 31 देखना होगा, जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि 4 इसम इस्तिफाम है जो कि ज़र्फ बनकर आते हैं। और ज़र्फ के लिए जुमला इस्मिया में हम थोड़ा बहुत सीख चुके हैं, और जुमला फेलिया के हिसाब से उसका अलग लेक्चर बनेगा इंशाल्लाह। अब इस वक्त ये इसम इस्तिफाम इस जुमला फेलिया में क्या बनेंगे, पिछली स्लाइड से मुझे उम्मीद है कि आप समझ चुकी होंगी कि अब ये शुरू में तो आया है लेकिन ये कुछ बन रहा है। ये दोनों जो है इस वक्त मफऊल बन रहे हैं। ठीक हो गया, क्योंकि ये कुछ पूछा जा रहा है, जिसके बारे में पूछा जाएगा वो मफऊल बनेगा। ठीक है, दोनों जुमला फेलिया हो गए। अब हम पहले वाले का तर्जुमा करते हैं। वो क्या कमाएगा, यानी कि वो कमाएगा क्या, ये जो क्या है ये मफूल है जिसके बारे में पूछा जा रहा है। और फिर जब जो जवाब देगा ना कि मैं, अब इसका जस्ट सपोज, मैं वैसे ही आपको बताऊं, जस्ट सपोज अगर मैं अपनी बहन से या भाई से पूछूं कि आप क्या काम करते हो, आप कौन सी जॉब करते हो, तो वो पहले कहेगा कि मैं जॉब करता हूँ। अब जो काम करते हैं ना वो जो होगा ना आंसर वो मफूल बनेगा। तो इसी तरह मेरे पूछने में जो मैं पूछ रही हूँ कि आप कमाते हो, ये जो क्या है फिर ये मफूल बनेगा। मैम 1 मिनट के लिए बोले, जी जी, क्या चीज ये बोल रही है? ताबुदूना में गलत लिख गया है आपसे, एन बादाल ना होना चाहिए। वो लग रहा है कि लिखने ओह में यस, उल्टा हो यस गया यस, है। बिल्कुल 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 सही बताया आपने, माशाल्लाह, वेल लेकिन डन। स्लाइड यूट्यूब पे जाएगी ना तो अच्छा नहीं लगेगा। बिल्कुल बिल्कुल सही बताया आपने। पता है कि जब कभी ये मेरा जो फॉन्ट है ना उसमें भी हरूफ आगे पीछे हो जाते हैं, सम टाइम ऐसे हो जाता है मेरे से, वो मतलब हरूफ आगे पीछे हो जाते हैं और मुझे सेटिंग में फिर करना पड़ता है। तो मैं इसको ना अभी इंशाल्लाह समझ आ कोशिश रहा करती है, हूँ। वो बहुत गड़बड़ हो बहुत गया शुक्रिया लिखने। आपका, माशाल्लाह आपने नोटिस किया, बहुत अच्छा किया आपने। इसमें क्या है, आइन पहले आएगा, मैं इतना इसमें लिख पाऊंगी कि नहीं, फिर बा है और फिर दाल है। ठीक हो गया, ये हरूफ दो आगे पीछे हुए हैं। ठीक, दैट्स गुड, माशाल्लाह। इसको आप देख लीजिएगा। चलें, आइन है पहले, फिर बा है और फिर दाल है। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर राबिया। अच्छा, अब हम अगले का तर्जुमा करते हैं। मादा, तुम सब क्या पूछते हो, ये तो वही है जो मैं अभी ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हुई हूँ। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। अभी हम चलते हैं आगे। इसको मुझे रब करना होगा, ठहरे सर। चले, अब कौन सी सिस्टर हैं जो हमारे साथ पार्टिसिपेट करेंगी? जी सिस्टर्स, बिल्कुल वही चीज है जो पिछली स्लाइड में था ना, ये वही कुछ बनेगा, इसलिए फिक्र ना करें, आ जाए, घबराना बिल्कुल नहीं है। जी सिस्टर्स, कौन सी सिस्टर आएंगी? आप सब एक दूसरे को देखती रहती हैं कि शायद वो आ जाए, वो आ जाए, कोई भी आ जाए। सिस्टर निशात आप हैं? मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सिस्टर निशात, एक हिस्सा आप कर लीजिएगा, सिस्टर राबिया दूसरा हिस्सा आप कर लीजिएगा, ठीक है? जी निशात, आप मुझे ये बताएंगे जो कैफा है ये क्या है? इसमें इस्तिफाम। ये इसम इस्तिफाम है, वेरी गुड। ठीक, हर्फ इस्तिफाम सिर्फ 2 ही हैं, बाकी सब जितने होंगे वो इसम इस्तिफाम होंगे, वेरी गुड। अच्छा, फ़अलना ये क्या है? ये फेल माजी है। नहनु फेल इसमें माजी है, फाइल है। नहनु फाइल है, बिल्कुल। और इसके रूट लेटर्स क्या है? फा आइन लाम। फा आइन लाम इसके रूट लेटर्स हो गए। अच्छा, अब मुझे बताएंगे बिहिम ये क्या है?
मैम बी हर्फ जर है बी वेरी गुड। और हिम ये जार मजरूर हो गए। जार मजरूर हो गया, और जार मजरूर मिल के फिर ये जुमला फेलिया के लिए क्या बनेगा? मुतालिके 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 फेल। फेल। वेरी गुड, ये हो जाएगा मुतालिके फेल। अब हमारा जुमला फेलिया जो है ना अभी थोड़ा सा कम रहता है, उसके लिए मैं अब पहले तर्जमे की तरफ आती हूँ, ठीक है? तर्जमे में हम पहले फाअलना का तर्जमा ज़रा करें। फाअला का मतलब होता है किया, करना, कुछ काम करना। क्या तर्जमा करेंगे निशात? जी फाअलना, फनी हमने किया। हमने किया, बिल्कुल। कैफा, इसका तर्जमा करें। हमने किया क्या? हमने किया क्या कैसा। कैसा? कैफा का जी, मतलब होता है हमने कैसा, कैसा। ठीक जी है? हमने क्या कैसा। बिहिम, बिहिम इसका तर्जुमा करें। उनके उनके साथ, उनके साथ। ठीक है? जी उनके सब उन सबके साथ। जी जी। अच्छा, अब ये जो कैसा है ना, हमने किया तो ये फाल ना हो गया, कैसा इसका मतलब कैफा की तरफ जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि हम तो हो गया फाइल नाहनु, ठीक है? किया हो गया फेल, तो ये कैसा अब क्या बनेगा इस जुमले के अंदर? मफूल बनेगा ना? मफूल बनेगा, सिंपल। बिहिम तो हो गया, लेकिन जार मजरूर बन गया, मुतालिके फेल, फाइल भी मौजूद है, इसका मतलब है कि अब ये मफूल बनेगा। और मफूल अब ये पहले क्यों आ गया, क्या वजह है कि ये कैफा पहले क्यों आया? क्योंकि हर्फ इस्तिफाम पहले आते हैं सेंटेंस में। हम ना कहें अदवाते सॉरी इस्तिफाम कहते इसमें हैं, इस्तिफाम इस्म इस्तिफाम है इस वक्त, या आप कहते हैं पहले कि इस्म आते के जो हैं। कलिमात हैं, इस्तिफामिया कलिमात। अच्छा अच्छा, अब ये जो कैसा है इस वक्त ये बन जाएगा मफूल, क्योंकि हमने किया कैसा, ये जो कैसा है ये इस वक्त मफूल बनेगा। दैट्स गुड, अब ये पूरा का पूरा बन गया जुमला फेल या, ठीक? दैट्स गुड, माशाल्लाह, आपने बहुत अच्छा किया। जी सिस्टर राबिया, आप आ जाए। जी वाले जी, आ जाए सिस्टर राबिया। आप मुझे बताइए ये जो कम है ये क्या है? ये भी इसमें इस्तिफाम है। वेरी गुड। और लबिस्ता? लबिस्ता फेल माजी है। लाम लाम सा इसका मादा है। वेरी गुड। और ता तो ये मजारे का चौथा छठा सातवां सीगा है। कम लबिस्ता नहीं पहला सीगा है। मुझे अब ये नहीं याद कि लबस्ता सातवां है कि ता कौन सा है। इस ता से आपको क्या लगता है? जी, इस ता से ता आपको क्या है ना, लगता है? ता पर जबर है ना, तो ये तो हाँ। उसके क्या नाम है, हाजिर का सीगा है। हाँ, गुड। और हाजिर मुज़क्कर का या पहला मुअन्नस? वाला सीगा है मुजक्कर हाजिर। वेरी गुड, वेरी गुड। ठीक है, वो अंता तो मतलब जल्दी जल्दी बोलने में गड़बड़ा गए मैम, कोई बात नहीं, कोई वरना मसला नहीं। ये तो खूब रटे हुए क्योंकि हैं मुझे कि जज़म और जेर हमेशा मुअन्नस में आता है बस। जी हाँ, अच्छा, तो ये फेल माजी है, लाम बा सा इसके रूट लेटर्स, अंता इसमें फाइल, ये ता के ऊपर अंता जबर है, फाइल इससे है। पता जी चल रहा है अंता। अगर ये जी लबिस्ती होता तो फिर अंती फाइल होता। जी, तब वेरी अंती गुड। फाइल होता। जी अच्छा, अब आपको क्या लगता है कि ये यहाँ पे फेल है, फाइल मौजूद है, ये इसम इस्तिफाम क्या बनेगा फिर? मफूल बन जाएगा क्योंकि इसमें मफूल बन जाएगा। इस्तिफाम है। जी वेरी गुड। अब ये मफूल बन जाएगा, ये मफूल फिर जुमले के शुरू में क्यों आया? क्योंकि ये हर्फ इस्तिफाम है और ये सदारत चाहते हैं जुमले की। ये जुमले के शुरू में आते हैं, बिल्कुल। जो भी इस्तिफामिया अल्फाज हैं, जितने भी इस्तिफामिया कलिमात हैं, चाहे वो हर्फ हो या इस्म हो, वो जुमले की शुरू में आते हैं। वेरी गुड, मफूल बन गया और फिर पूरा जुमला फेलिया। अब लबिसा का मतलब होता है ठहरना, और कम का मतलब होता है कितना। ठहरना। तर्जुमा करो। अच्छा, तुम कितना ठहरे, तुम कितना हाँ ठहरे, ये हाँ, माजी अरसा है। मैंने, हाँ अरसा मैंने इसलिए लिखा क्योंकि ना कि मतलब समझ आए सुनने वाले को कि तुम कितना जी ठहरे, मतलब कितना अरसा ठहरे। ठीक, जी, तुम कितना दैट्स गुड, अरसा ठहरे। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा किया, बेहतरीन। चलें, अभी हम देखते हैं कि अभी मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। वैसे लेक्चर 31 में भी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे देखें कि ये वाला हिस्सा, कुछ हिस्सा गायब है, वो मैं बताती हूँ क्योंकि ये जो अम्मा है ये एक ही बार कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है,
یہ وہ حروف ہیں جو یہ وہ اسم استفہام ہے جن کے پیچھے حرف جر لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جن کے پیچھے حرف جر لگا ہو. ان میں سے ایک اما جو ہے یہ ایک ہی بار قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے, اس کی میں اگزامپل ابھی نہیں ایکسپلین کر سکتی کیونکہ ابھی ہمیں اس فعل کو سمجھنا ہے جو کہ آگے جا کے سمجھیں گے. مما کو بھی ایک ہی بار قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے اور اس کے فعل کو بھی ابھی ہم نے سمجھنا ہے. رہی بات یہ لیما, اب اچھا یہ جو لی پلس ماں جو ہے یہ لیما بن جاتا ہے. یہ جو الف ساتھ کیوں نہیں ہے اس کی ایکسپلینیشن بتاتی ہوں ابھی. اس کا ترجمہ ہوتا ہے کیوں. یہ قرآن پاک میں 15 بار استعمال ہوا ہے اور 15 کی 15 بار فعل کے ساتھ آیا ہے, یعنی کہ یہ اسم کے ساتھ جملہ اسمیہ میں استعمال نہیں ہے, اس کا جملہ فعلیہ میں اس کا استعمال ہے. اور وہ ان میں سے 2 تو آج ہی میں آپ کو ایکسپلین کر دوں گی, باقی بھی اسی پیٹرن کے اوپر ہے. ابھی میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو الف لگا ہوا ہے نا, جب یہ الف جو ہے یہ ہٹ جاتا ہے جب پیچھے حرف جر لگا ہو. تو حرف جر کے ساتھ جڑا ہوا ماں استفہام کا الف لکھا نہیں جاتا, یعنی کہ یہ پھر دیکھیں لیما بن گیا, اس کو آپ لیما نہیں پڑھیں گی. قرآن پاک میں آپ کو لیما بھی ملے گا, وہ پھر ماں جو ہے نا وہ استفہامیہ ماں نہیں ہوگا, وہ اسم موصولہ ہوگا, پھر ماں موصولہ, ٹھیک. تو یہاں سے آپ فرق کر سکیں گی کہ یہ اس وقت استفہامیہ ماں ہے یا موصولہ ماں ہے. تو جب بغیر الف کے آپ کو ملے گا نا, دیکھیں اما یہاں پہ بھی میم بغیر الف کے ہے, مما یہاں پہ بھی بغیر الف کے ہے, یہاں پہ بھی بغیر الف کے ہے. جب یہ بغیر الف کے آپ کو میم ملے گا اور پیچھے حرف جر ہوگا تو اس کا مطلب کہ یہ استفہامیہ ماں ہے, اب کوسچن کریٹ ہوگا. لیکن اگر الف ساتھ ملے گا تو اس کا مطلب کہ وہ پھر ماں موصولہ ہے, اب کوسچن نہیں ہوگا, وہ پھر جوڑنے کے لیے ربط قائم کرنے کے لیے ہوگا. اس موصولہ کے اوپر بھی ہمارا انشاءاللہ بہت جلد ٹاپک آنے والا ہے. بہت سارے لیکچرز ابھی بنیں گے انشاءاللہ, ہر چیز انشاءاللہ سٹیپ وائز چل رہی ہے اور بہت آپ لوگوں کو انشاءاللہ دیکھیے گا کتنا اچھا ہو جائے گا. اینڈ آف دا کورس آپ لوگوں میں کتنی پرفیکشن آ جائے گی. تو لیما میں لام جر ہے اور پلس ماں استفہامیہ ہے. اب میں اس کو آپ کو قرآن پاک کی ایگزامپل دیتی ہوں. لیما تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق. چلے کون سی سسٹر آئیں گی ہمارے ساتھ, کوئی بھی سسٹر آ جائیں. جی سسٹر خدا آپ آ جائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ مجھے یہ بتائیں کہ تلبسونا یہ کون سا فعل لگتا ہے, ماضی یا مضارع؟ یہ مضارع ہے. فعل مضارع ہے, ویری گڈ. اگر میں پوچھوں کہ اس کے روٹ لیٹرز کیا ہوں گے؟ لام با سین. ویری گڈ. اب میں پوچھوں کہ اس میں فاعل کیا ہوگا؟ ہم, انتم. انتم. ویری گڈ, ماشاء اللہ, ٹھیک ہو گیا. یہ تینوں چیزیں آپ نے ماشاء اللہ بتا دی. الحق اس کے اوپر زبر کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ مفعول ہے. ویری گڈ, ماشاء اللہ, پرفیکٹ. بالباطلی کون سا مرکب ہے؟ یہ مرکب جاری ہے. مرکب جاری ہے. بات کے ساتھ ویری گڈ. اب یہ اس جملے کے لیے کیا بنے گا؟ متعلق بنے گا. متعلق. اچھا یہاں پہ بھی دیکھیں جار مجرور ہے شروع میں لیما, یہ جار مجرور بن گیا نا, لیما جی جار مجرور, اور یہ بالباطلی یہ بھی جار مجرور. اب 2 جار مجرور ہمارے سامنے ہیں. اب یہ دونوں جار مجرور جو ہیں یہ دونوں کے دونوں متعلق بنیں گے. یہ بھی متعلق کے فعل اور یہ بھی متعلق. یہاں پہ میں فعل لکھ رہی تھی تو وہ جگہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, پر انڈرسٹوڈ ہے کہ متعلق کے فعل کی بات ہو رہی ہے کیونکہ جملہ فعلیہ چل رہا ہے. اور یہ شروع میں, یہ بعد میں آیا, یہ کیوں شروع میں آیا؟ آپ کیا وجہ بتائیں گی, کیا وجہ ہے کہ یہ کیوں شروع میں آ گیا؟ اس لیے کہ یہ کوسچن بن کر آ رہے ہیں نا, اس کے لیے, کیونکہ یہ صدارت چاہتے ہیں. صدارت چاہتے ہیں. جی ہاں, تو اس لیے جملے کے شروع میں آتے ہیں. اب یہ جی والا تو جو استفہامیہ نہیں ہے, تو یہ ایز نارمل روٹین کے مطابق جس طرح یہ پوزیشن میں آتا ہے اسی طرح آیا ہے بالباطلی. لیکن یہاں پہ چونکہ اسم استفہام شامل ہے تو یہ جملے کے شروع میں آتا ہے, اس وجہ سے ایک متعلق پہلے آ گیا اور ایک متعلق بعد میں آ گیا. لیکن چونکہ اس کے ساتھ اب لام جر لگا ہوا ہے تو اس کو ہم متعلق جو بھی اسم استفہام حروف جارہ کے ساتھ ہوں گے نا, تو وہ تو آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ فاعل ہے یا مفعول ہے یا کیا ہے. سمپل وہ متعلق فعل بنے گا کیونکہ وہ جار مجرور بن رہا ہے. تو اس میں لیے آپ نے اس کی ٹینشن ہی نہیں لینی. لیکن آپ اگر سوچیں پچھلی سلائڈ پہ تو ٹوٹل 15 بار لیما استعمال ہوا ہے, تو باقی سب ایک ایک بار استعمال ہوئے ہیں. تو میرے خیال سے 19 بار تو یہ اسم استفہام ہے ہی بہت کم استعمال ہے ان کا, ٹھیک ہے, اس لیے ٹینشن نہیں لینی.
اوکے اب یہ جملہ فعلیہ جو ہے اپنے فعل، فاعل، مفعول اور دو متعلق فعل سے مل کے ایک جملہ فعلیہ پورا بنے گا. یہ واو کیا ہے؟ یہ حرف عطف ہے. یہ حرف عطف ہو گیا. ٹھیک ہے، جب حرف عطف ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پہلا والا حصہ جو ہے یہ مکمل اب ہمیں کرنا ہے. تو یہ ہم نے پورا مکمل کر دیا کہ یہ جملہ فعلیہ ہو گیا، کلوز ہو گیا ٹاپک. اب ہم عطف آ گیا تو اب ہم اگلا حصہ کھولیں گے، اگلے حصے کو اس کو اینالائز کرتے ہیں. تک تمونا فعل بتائیں، سب کچھ جو کچھ آپ کو پتہ ہے کیا کیا بتانا پہلے ہے. مضارع ہے یہ. انتم فاعل ہے. روٹ لیٹرز کاف تا میم. اس کا مطلب ہوتا ہے چھپانا. الحق کا یہاں پہ بھی اسی طرح پچھلی کی طرح کا مفعول ہے. ویری گڈ. اب اس میں یہاں پہ فعل ہے اور فاعل اور مفعول ہے بس. تو یہ جملہ فعلیہ بن گیا. آگے پیچھے درمیان میں حرف عطف، آگے پیچھے دو جملہ فعلیہ. پہلا والا جملہ فعلیہ کیا بنے گا؟ وہ عطف کا پہلا والا حصہ کیا بنتا ہوتا ہے؟ پہلا جز کیا ہوتا ہے مرکب عطفی کا؟ معطوف علیہ پہلے آتا ہے اور پھر معطوف آتا ہے. ویری گڈ. یہ پورا کون سا مرکب بنا؟ مرکب معطوف عطف. مرکب عطفی. جی ہاں ٹھیک ہو گیا ماشاءاللہ. اب آپ نے ترجمہ کرنا ہے. لیما کا مطلب ہوتا ہے کیوں، اور لبسا کا مطلب ہوتا ہے مکس کر دینا. جی جی بولیں. کیوں تم ملاتے ہو حق کو باطل کے ساتھ. ویری گڈ، بالکل صحیح. اور تم چھپاتے ہو حق کو. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے، بس دیکھیں کتنا آسان ہے، اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے. باقی سب وہی کچھ رہتا ہے. بس اگر جب آپ کو اسم استفہام مل جائے گا تو آپ نے سوالیہ اس کے اندر ایک مفہوم پیدا کرنا ہے. جب لا اینڈ ما آ جائے تو نفی کا مفہوم پیدا کرنا ہے. ٹھیک، کچھ بھی چینج نہیں ہوتا. دس کو ماشاء اللہ بہت بہترین کیا، بہت اچھا کیا آپ نے. مجھے امید ہے کہ کافی حد تک سمجھ آ چکی ہوگی، اور انشاءاللہ باقی چیزیں یہ ساتھ ساتھ پریکٹس میں چلتی رہیں گی انشاءاللہ. ہوم ورک کی طرف چلتے ہیں. جزاک اللہ. کی اچھا، اب ایک یہ پیج ہے، اس میں بھی دیکھیں لیما آیا ہے. اب آپ نے بالکل دیکھنا ہے کہ لیما کو میں نے پہلے کس طرح اس میں کیا تھا، تو آپ نے اسی حساب سے اس کو لے کے چلنا ہے. ان کی اسکرین شاٹس لے کے پھر آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، جب کو ہم کو پتہ ہی ہے کیسے آپ لوگ ہوم ورک کرتی ہیں اور مجھے بھیجتی ہیں ماشاءاللہ. تو یہاں پہ آپ دیکھ لیجیے گا کہ یہ حمزہ کیا ہے اور یہ لام کیا ہے. ایک ایگزامپل جو ہے آلموسٹ میں نے اسی طرح سے خود ہی ترکیب کر کے آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا ہوا ہے. اب آپ نے اس کے مطابق اب آپ نے ہوم ورک کو کرنا ہے. ایک یہ ہے ماضا کو آلریڈی ایکسپلین کیا ہوا ہے، بس وہ جو ادھر بن رہا ہے وہی یہاں پہ بھی بنے گا. اور میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ اسم استفہام مجھے فاعل کی طور پہ نہیں ملا، ہو سکتا ہو لیکن مجھے نہیں ایسا لگا. زیادہ تر یہ مفعول بن کر آتے ہیں، اور حال ابھی ہم نے سیکھا نہیں ہے. حال پہ جب جائیں گے اور ظرف بن کر آتے ہیں. تو باقی اگر حرف جر جڑا ہوگا تو وہ جار مجرور بن کے متعلق بن جائے گا. تو آسان ٹاپک ہے، مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایک یہ ہے ہم نے ایک کیا تھا نا کم لبس تھا، تو یہاں پہ ہے لبس تم، اور آگے پھر فی الارض ہے، تو اس حساب سے آپ نے اس کو کرنا ہے. یقدرون یہ کا مطلب ہوتا ہے قدرت رکھنا. یقدرون وہ قدرت رکھتے ہیں. اب پیچھے لا لگا ہے تو اب آپ نے اس حساب سے ترجمہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، میں نے لا کے حساب سے نہیں، میں نے صرف یقدرون کا ترجمہ کیا. اور شیء یہ نکرہ اس لیے ہے کہ مطلب کوئی بھی چیز، کوئی بھی چیز، کوئی بھی شے. اوکے، آگے میرے خیال سے باقی ان دونوں کا تو آپ ترجمہ آسانی سے ان کا سمجھ لگ جائے گا آپ کو. لا لگا ہوا ہے، ماں لگا ہوا ہے، اور آپ سمجھ جائیں کہ یہ کیا بن رہے ہیں. ٹھیک ہے، الحمدللہ یہاں پہ ہمارا یہ ٹاپک کمپلیٹ ہوا. دعا مانگ لیتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ استاذہ.